प्यारे दोस्तों, आज की इस मालूमाती वीडियो के अंदर इस्तगफार करने के 10 फायदे बयान किए जा रहे हैं और इस्तगफार में छुपे राज भी जानेंगे कि इस्तगफार करना कितना बड़ा अमल है और इसके अंदर कितनी ताकतें और बरकतें छुपी हुई हैं। और यकीनन इन फजाइल और फायद को जानने के बाद आप जरूर ये कोशिश करेंगे कि ज्यादा से ज्यादा इस्तगफार किया जाए ताकि इसके अंदर छुपी बरकतों और रहमतों का हुसूल मुमकिन हो। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले ये बात जान लीजिए कि दरअसल इस्तगफार कहते किसे हैं। तो जान लीजिए कि इस्तगफार कहते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत से अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करना, यानी अल्लाह तबारक व तआला से अपने गुनाहों की मुआफी मांगना। और यह भी जान लीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत से अपने गुनाहों की मुआफी मांगने के लिए कई एक कलिमात मौजूद हैं जो कुरान और हदीस से साबित हैं। मसलन अस्तगफिरुल्लाह कह देना भी इस्तगफार है, अल्लाहुम्मा गफिरली कह देना भी इस्तगफार है और रब्बि गफिरली कह देना भी इस्तगफार है। अपनी मादरी जुबान यानी उर्दू, हिंदी, पश्तो या इंग्लिश में अल्लाह ताला से मुआफी मांग लेना भी इस्तगफार है। लेकिन सबसे बेहतर अमल यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में इस्तगफार के लिए जो अल्फाज बताए गए हैं उनको पढ़ा जाए और उनमें 3 कलिमात आपके सामने पेश कर देता हूं। तो इनमें से सबसे पहला और सबसे मुख्तसर कलिमा यह है अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैह, यानी मैं अल्लाह से अपने गुनाहों की बख्शिश मांगता हूं और उसकी जानिब रुजू करता हूं। दूसरा कलिमा है रब्बि गफिरली व तुब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुल गफूर, यानी ऐ मेरे रब मुझे मुआफ फरमा और मेरी तौबा कबूल फरमा, बेशक तो बहुत तौबा कबूल करने वाला, इंतहाई मुआफ करने वाला है। और तीसरा कलिमा है अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु वल हय्युल कय्यूम व अतूबु इलैह, यानी मैं अल्लाह से मुआफी मांगता हूं, वो अल्लाह जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, जिंदा है, कायनात का निगरान है और मैं उसी के हुजूर तौबा करता हूं। प्यारे नाज़रीन, अगर आप इन तीनों कलिमात में से किसी एक कलीमे को भी रोजाना 100 मरतबा पढ़ लेंगे तो आपको इंशाअल्लाह तबारक व तआला वो 10 फायदे जरूर हासिल हो जाएंगे जो मैं इस वीडियो में जिक्र करने वाला हूं। इनमें से सबसे पहला फायदा जो कि कुरान पाक की सूरह नूह की आयत नंबर 10 में बयान फरमाया गया है कि गुनाह मुआफ होंगे। नबी आखिरुज़्ज़मां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर इंसान खताकार है और उससे गुनाह सरजद हो जाते हैं, लेकिन बेहतरीन खताकार वो है जो तौबा कर लेते हैं। प्यारे दोस्तों, बतकाज़े बशरियत हमसे गुनाह हो जाते हैं और अगर गुनाह ज्यादा होने लग जाएं तो इन गुनाहों की नहूसत ऐसी होती है कि हमारी जिंदगी बहुत तंग हो जाती है और हम बहुत सी मुश्किलात का शिकार होना शुरू हो जाते हैं। तरह तरह की मुसीबतें हम पर टूट पड़ती हैं। लिहाजा इस्तगफार करने की बदौलत इन गुनाहों का बोझ हमारे ऊपर से हल्का होता है और हमारी नेकियों में भी इजाफा होता है और वो तकालीफ, मुसीबतें और परेशानियां भी दूर हो जाती हैं। रोजाना 100 बार इस्तगफार करने का दूसरा फायदा यह है कि मालो दौलत में इजाफा होता है। जैसा कि सूरह नूह की आयत नंबर 12 में अल्लाह तबारक व तआला ने जिक्र किया है कि जो शख्स भी इस्तगफार करता है तो मैं उसके माल के जरिए से मदद करता हूं, यानी कि उसको मालो दौलत से नवाजता हूं। प्यारे दोस्तों, माल का मिलना भी एक बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन अगर इंसान इसका इस्तेमाल दुरुस्त तरीके से करे। लिहाजा जो लोग भी मालो दौलत और रिस्क की तंगी के सबब परेशान रहते हों तो उन्हें चाहिए कि रोजाना कम से कम 100 बार इस्तगफार करें। तीसरे फायदे के बारे में सूरह हूद में लिखा हुआ है कि जो शख्स भी इस्तगफार करता है उसको खुशहाली वाली जिंदगी नसीब होती है। लिहाजा जो इंसान भी ये चाहता हो कि मैं हमेशा अपनी जिंदगी में खुश रहूं और मेरी जिंदगी खुशहाली वाली हो और उसकी जिंदगी में गम और परेशानियां कम से कम हो, तो उसे चाहिए कि वो ज्यादा से ज्यादा इस्तगफार करे। चौथा फायदा यह है कि औलाद नसीब होगी। जैसा कि सूरह नूह की आयत नंबर 12 में जिक्र है कि जो लोग इस्तगफार करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन्हें औलाद नरीना देकर उनकी मदद करते हैं। लिहाजा जो लोग बे औलाद हैं उन्हें चाहिए कि वो ज्यादा से ज्यादा इस्तगफार किया करें। पांचवा फायदा यह है कि इस्तगफार करने से ताकत और कुव्वत मिलेगी। प्यारे दोस्तों, हम में से हर इंसान यही चाहता है कि वो बीमारियों से पाक रहे और सेहतमंद जिंदगी बसर करे, क्योंकि सेहत और तंदुरुस्ती अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बहुत बड़ी नेमत है और जो शख्स भी इस्तगफार करता है वो बीमारियों से महफूज रहता है, उसको ताकत और कुव्वत नसीब होती है और वो एक सेहतमंद जिंदगी गुजारता है। छठा फायदा यह है कि तौबा करने से अल्लाह सुब्हानहू व तआला बेहद खुश होते हैं और ये अमल अल्लाह की मोहब्बत का जरिया है। आप सोचें कि जिस बंदे से अल्लाह ताला राजी और खुश हों
تو اس کو اور کیا چاہیے؟ لہٰذا جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سے خوش اور راضی ہو جائے تو انہیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ استغفار کریں۔ 7واں فائدہ یہ ہے کہ کثرت سے توبہ و استغفار کرنا جنت میں داخلے اور جہنم سے آزادی کا سبب ہے، جیسا کہ سورہ مریم میں فرمایا گیا ہے کہ جو لوگ بھی اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہتے ہیں، یعنی توبہ و استغفار کرتے رہتے ہیں، تو وہ جنت میں داخل ہوں گے اور جہنم سے بچا لیے جائیں گے۔ 8واں فائدہ یہ ہے کہ توبہ و استغفار کرنے والے انسان کے لیے اللہ کے فرشتے بھی دعا کرتے ہیں، جیسا کہ سورہ غافر میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ جو انسان بھی توبہ و استغفار کرتا رہتا ہے، یعنی اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے مانگتا ہے، تو اللہ کی ایسی مخلوق جو ہر گناہ سے پاک ہے، یعنی اللہ کے فرشتے جو معصوم ہیں، وہ اللہ کے سامنے اس بندے کے حق میں دعا کرتے ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے معافی مانگتا رہتا ہے۔ 9واں فائدہ یہ ہے کہ استغفار کرنے سے تنگی میں آسانی ہو جاتی ہے اور اس کے سبب ہر غم سے نجات حاصل ہوتی ہے، اور ایسی جگہ سے رزق حاصل ہوتا ہے جہاں سے انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی بھی استغفار کو لازم پکڑے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی میں آسانی، ہر غم سے دوری پیدا فرمائیں گے اور اسے ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائیں گے کہ جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوگا۔ پیارے دوستو، 10واں فائدہ یہ ہے کہ جو شخص اللہ رب العزت سے توبہ و استغفار کرتا ہے تو اس کے لیے قیامت کے دن اس کے نامہ اعمال میں خوشخبری ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ایک حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا، مبارک باد ہے اس شخص کے لیے جس کے نامہ اعمال میں استغفار زیادہ ہو، یعنی جو شخص بھی زیادہ استغفار کرنے والا ہے تو قیامت کے دن جب وہ اپنے نامہ اعمال دیکھے گا تو اس کو دیکھ کر وہ خوش ہو جائے گا کہ میرے کتنے ہی گناہ ایسے تھے جو مجھ سے سرزد ہوئے تھے، لیکن توبہ و استغفار کی برکت سے وہ تمام گناہ ختم ہو گئے۔ اور فرمایا گیا ہے کہ جس کے گناہ کم ہوں گے اور نیکیاں زیادہ ہوں گی تو وہ انسان جنت میں داخل ہو جائے گا۔ اب یہ بھی جان لیجئے کہ استغفار کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک سنت بھی ہے، یعنی آپ بھی روزانہ استغفار کیا کرتے تھے، جیسا کہ حدیث مبارکہ سے ثابت ہے۔ آپ نے فرمایا، اے لوگو، اللہ سے توبہ کرو، بے شک میں بھی دن میں 100 بار اللہ سے توبہ کرتا ہوں۔ یعنی اللہ کے نبی جو کہ ہر طرح کے گناہوں سے پاک ہیں اور معصوم ہیں، وہ بھی دن میں 100 بار استغفار کیا کرتے تھے، اور فرمایا کہ تم بھی توبہ و استغفار کیا کرو، جیسا کہ فرمایا گیا ہے کہ جب اللہ نے شیطان کو اپنی جنت سے بے دخل کیا تو شیطان نے کہا کہ اے رب، میں تیرے بندوں کو تب تک گمراہ کرتا رہوں گا جب تک ان کی روحیں ان کے جسموں کے اندر رہیں گی۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میری عزت کی قسم، میرے جاہ و جلال کی قسم اور میرے بلند مرتبے کی قسم، جب تک میرے بندے مجھ سے مغفرت طلب کرتے رہیں گے میں انہیں معاف کرتا رہوں گا۔ پیارے دوستو، استغفار کرنے کے یہ 10 فائدے تو بہت کم ہیں، کیونکہ یہ عمل نہایت ہی برکتوں اور فضیلتوں والا ہے، اور اس کی سب سے بڑی فضیلت تو یہی ہے، جیسا کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جب تک میرے بندے مجھ سے توبہ کرتے رہیں گے، یعنی اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہیں گے، تب تک میں انہیں معاف کرتا رہوں گا۔ لہٰذا ہم سب کو چاہیے کہ دن میں کم سے کم 100 مرتبہ استغفار کو اپنا معمول بنا لیں، اور پھر دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں کس قدر رحمتیں، برکتیں اور خوشحالیاں آنا شروع ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو نیکی کی بات سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔